ट्रांसमिशन रहमत रमज़ान के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज का हमारा स्पेशल प्रोग्राम है महफिल दरूद व नात और या महफिल मुस्तफ़ा। आज माशाल्लाह 27वीं रमज़ान है। आपने इंशाल्लाह रोज़ा खोल लिया होगा, कई जगहों पे अभी भी 27वीं रमज़ान का रोज़ा है और इसी हवाले से हमने इस महफिल दरूद व नात का एहतमाम किया है। और इससे पहले कि मैं अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करूँ, सबसे पहले मैं दावत दूंगी तलावत के लिए हाफिज़ मोहम्मद अब्दुल्ला साहब को। अस्सलाम أعوذ वालेकुम। بالله بات कर जी आवाज़ अस्सलाम वालेकुम हाफिज़ साहब। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि आप तलावत कर दें। सॉरी, मैंने आपको दरमियान में इंटरप्ट कर दिया। जी आप तलावत कर रहे थे। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. तलावत की है। इसके साथ ही आज के इस प्रोग्राम में मेरे साथ मेरे को होस्ट भी हैं और मेरे स्पेशल गेस्ट भी हैं जो महफिल दरूद व नात की अहमियत पर बात करेंगे। वह सैयद वकार अली शाह साहब। अस्सलाम वालेकुम वकार भाई। जी वालेकुम अस्सलाम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद व बारिक वसल्लम अलैहि। जी वकार भाई, अभी अभी माशाल्लाह हाफिज़ मोहम्मद अब्दुल्ला साहब ने बहुत ही अच्छी तलावत की है। और अब आज के मौजू पर बात करने से पहले मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी कि हम नात के लिए समीउल्लाह साहब को दावत देंगे। जी बिल्कुल। अस्सलाम वालेकुम समीउल्लाह साहब। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी आज 27वीं रमज़ान भी है और हमने इस महफिल दरूद व नात का एहतमाम किया है। तो इसी हवाले से मैं आपसे दरख्वास्त करूँगी कि आप अगर आज नात शरीफ का हदिया पेश करें। तड़प रहा हूँ तेरे शहर की हवा के लिए, तो निकम्मा हूँ मैं या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैहि
या हबीब अल्लाह दुनिया ते आया कोई तेरी ना मिसाल दा मैं लब के लियावां किथों सोना तेरे नाल दा मैं लब के लियावां किथों सोना तेरे नाल दा दुनिया ते आया कोई तेरी ना मिसाल दा तेरियां ते सिफतां दा कोई भी हिसाब नहीं कोई भी जवाब नहीं तेरे गुलामा दे गुलामा दा जवाब नहीं तेरे गुलामा दे गुलामा दा जवाब नहीं ते हुरनु तू रूप वंडे अबशी बिलाल दा मैं लब के लियावां किथों सोना तेरे नाल दा दुनिया ते आया कोई तेरी ना मिसाल दा चेहरा तेरा नूर वंडे सारी कायनात नू अल्लाह भी दरूद भेजे तेरी पाक जात नू अल्लाह भी दरूद भेजे तेरी पाक जात नू ते सूरतां सुपर रंग नबी दे जमाल दा मैं लब के लियावां किथों सोना तेरे नाल दा दुनिया ते आया कोई तेरी ना मिसाल दा मनकबत हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की शान में 2-3 इशार जी जी कि सुनिया दा है पीर अली पाक नबी दा वीर अली सारे दा है पीर अली पाक नबी दा वीर अली ओ दे नारे लाया कर ओ दे नारे लाया कर बदलेगा तकदीर अली बदलेगा तकदीर अली पाक नबी दा वीर अली और मनना पिया हर काफिर नू मनना पिया हर काफिर नू हक दिए शमशीर अली पाक नबी दा वीर अली और नासिर शाह कुछ मंगते सही नासिर शाह कुछ मंगते सही नहीं करदा ताखीर अली नहीं करदा ताखीर अली पाक नबी दा वीर अली सुनिया दा है पीर अली पाक नबी दा वीर अली जज़ाकल्लाह बहुत ही खूबसूरत नात और माशाल्लाह एंड में जो उसके आपने अशार पढ़े हैं बेहद खूबसूरत। समीउल्लाह साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका
मुझे पता है कि आप आज बिजी थे, अभी आपने तरावियाँ भी पढ़नी थी, फिर भी आपने टाइम निकाला। और माशाल्लाह हमारी जो महफिल जी दरूद अभी नात घर की ये वाले सारे महफिल बैठे हैं इंतजार में। जी बड़ी मेहरबानी है आपकी। जी घर वालों का भी शुक्रिया और आपका भी बेहद शुक्रिया, माशाल्लाह आपने अपनी आपके खूबसूरत आवाज में पढ़ा। आपके जी ये शायद। लम्हात भी इबादत में हैं। जी पहले जी तो जी कुरान की तिलावत हुई है, उसको पूरी दुनिया मानती है कि वो इबादत है। उसके बाद बिल्कुल आपने जिक्र मुस्तफ़ा किया है, तो अल्लाह ताला ने अपने जिक्र के साथ मुस्तफ़ा का जिक्र जोड़ा है, तो वो भी जरूरी था। कुरान पढ़ा है तो फिर बिल्कुल। जिक्र जी जी, और मुस्तफ़ा भी जरूरी हमारी था। और उसके बाद बिल्कुल आपने जो है मौला अली का जिक्र किया है, तो जी मौला अली सुभान का अल्लाह। जिक्र जो है, मौला अली को देखना इबादत है, उनका जिक्र करना इबादत है। तो बेशक। जी आपने जी अहादीस में बिल्कुल इबादत भी की है। और अब आप बाकी जी इबादत की जारी रखिए, हमारी तरफ से इजाजत है। जी जी, जी बहुत बड़ी बहुत बड़ी शुक्रिया मेहरबानी समीउल्लाह। शाह जी, बड़ी मेहरबानी, दुआ में याद रखना। आप जी जी, जी बहुत अल्लाह शुक्रिया अस्सलाम समीउल्लाह वालेकुम साहब। रहमतुल्लाह। जी हाफिज़। जी वालेकुम अस्सलाम। ये थे हमारे साथ हाफिज़ मोहम्मद अब्दुल्ला और समीउल्लाह साहब। और अब मैं सैयद वकार हुसैन शाह साहब से कहूँगी कि इससे पहले कि हम अपने आगे के गेस्ट जो हैं उनको इनवाइट करें, उससे पहले ज़रा महफिल दरूद और नात की अहमियत पे थोड़ी सी रोशनी डालें। जी जैसे मैं पहले अर्ज कर रहा था कि अल्लाह ताला की ये शान है कि उसने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र को अपने जिक्र के साथ जोड़ के बुलंद कर दिया। अल्लाह बिल्कुल ताला ने कुरान पाक में अक्सर मुकामात पर जब अपना जिक्र किया, वतीउल्लाह वती और रसूल, और जैसे जैसे अल्लाह ताला ने अपना जिक्र किया, अल्लाह ताला ने ये पसंद फरमाया कि अपने हबीब का जिक्र भी अपने साथ नफी कर ले। और जो नात है और जो दरूद है, ये दर हकीकत हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र करके वो अल्लाह ताला की जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत और शफकत है, उसके साथ हम खुद शामिल होकर कुछ हिस्सा लेना चाहते हैं। सूरह तौबा में अल्लाह ताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में फरमाया, मुसलमानों, ये मुनाफिकीन तुम्हारे सामने अल्लाह की कस्में खाते हैं ताकि तुम्हें राजी रखें, हालांकि अल्लाह और इसका रसूल ज्यादा हकदार है कि इसे राजी किया जाए। अगर ये लोग ईमान वाले होते तो ये हकीकत जान लेते और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को राजी करते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के राजी होने से ही अल्लाह राजी हो जाता है, क्योंकि दोनों की रजा एक है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र को अल्लाह ताला ने खुद पसंद फरमा के अपने साथ रखा है। और जब हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र करेंगे तो दर हकीकत हम उनको राजी करने को, उनको खुश करने की कोशिश कर रहे हैं। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुश करने से बिलाशुबा खुदा ताला खुश होता है। इसी तरह इमाम मुस्लिम, तिरमिज़ी, अबू दाऊद, निसाई और अहमद ने एक हदीस रवायत की है। आपको अंदाजा हो जाएगा कि तकरीबन तमाम बड़े आइमा ने इस एक हदीस को रवायत किया है कि जो हजरत अब्दुल्ला बिन उमर से रवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम मुअज्जिन को अजान देते हुए सुनो तो इसी तरह कहो जिस तरह वो कहता है, फिर मुझ पर दरूद भेजो। बस जो भी शख्स मुझ पर एक दफा दरूद भेजता है, अल्लाह ताला उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। फिर अल्लाह ताला से वसीला तलब करो, बेशक वसीला जन्नत में एक मंजिल है, अल्लाह ताला के बंदों में से सिर्फ एक को मिलेगी, और मुझे उम्मीद है कि वो बंदा मैं ही होऊंगा। बस जिसने इस वसीला को मेरे लिए तलब किया, इसके लिए मेरी शफात वाजिब हो जाए। तो इसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें एक तो हुक्म दे रहे हैं कि जब अजान की आवाज दी जाए तो वही अल्फाज दोहराए जाएं, इसको अजान दोहराना कहते हैं। और इसमें ये तरीका होता है कि मुअज्जिन जब अल्लाह अकबर कहता है तो आप भी अल्लाह अकबर कहते हैं, और इसी तरह जो अल्फाज अदा करता है आप भी वही कहते हैं। सिर्फ ये है कि जब वो हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह कहता है तो आप ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अज़ीम कहते हैं। और इसी तरह अजान मुकम्मल होती है, और फिर आखिर में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं और उनके लिए वसीला की दुआ करते हैं, और उन पर के लिए वसीला की दुआ करने की वजह से हम पर उनकी शफात वाजिब हो जाती है। तो ये एक मैंने कहा ज़ैली तौर पर मैं एक बात अर्ज कर दूं कि जब अजान होती है तो उसके बाद हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद क्यों भेजते हैं और दुआ क्यों करते हैं। जो आम बड़ी जो है आम फहम अजान के बाद की दुआ है वो इसी हदीस के मुताबिक है और उसमें किया जाता है।
تو بہرحال اللہ تعالیٰ کا حبیب کا ذکر ہم جتنا کر سکیں اتنی ہمارے لیے کچھ نصیبی ہے، اور اسی سلسلے میں آپ نے آج کی یہ محفل سجائی ہے، اور ہم جیسے جیسے پھر آگے موقع ملے گا گزارشات پیش کریں گے، مگر اب میں چاہوں گا کہ آپ ہمارے جو اگلے نعت خان ہیں ان کا تعارف کرائیں اور ان سے نعت رسول مقبول سنیں۔ جی جی، اب ہمارے جو اگلے نعت خان ہیں میں ان کو دعوت دوں گی آج کے اس پروگرام میں، میں فخر عباس صاحب۔ السلام علیکم فخر بھائی۔ السلام علیکم، وعلیکم السلام جی، السلام علیکم سب دیکھنے والوں کو میری طرف سے بھی۔ جی جی، آپ اس ٹائم A1 ٹی وی پر لائیو ہیں، اور ہمارے جو ناظرین ہیں وہ دیکھ رہے ہیں، ان کو میں بتاتی چلوں کہ آپ ماشاءاللہ بہت اچھی نعت پڑھتے ہیں، اور کافی عرصے سے میلبرن میں نعت خوان ہیں، اور اکثر ہر محفل کی جان ہوتے ہیں آپ، اور اسی لیے ہم نے آج آپ کو دعوت دی تھی کہ آپ آئیں اور ہماری اس محفل کو بھی چار چاند لگائیں۔ اور اس سے پہلے کہ میں آپ سے ریکویسٹ کروں کہ آپ نعت پڑھیں، میں کچھ کمنٹس لینا چاہوں گی فخر بھائی۔ ہمارے ساتھ جی کچھ جی لوگ ہیں، نائد فردوس صاحبہ کہہ رہی ہیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ، صبا اعجاز نے کہا ہے کہ ماشاءاللہ ویری ویری بیوٹیفل نعت ماشاءاللہ۔ سمیع اللہ صاحب نے آپ سے پہلے ابھی نعت پڑھی تھی، تو آئی تھنک ان کے لیے صبا ماشاء صاحبہ نے میسج بھیجا ہے، بہت بہت شکریہ صبا صاحبہ آپ کا۔ ماشاء سمینہ وقار صاحبہ ماشاء نے کہا سبحان اللہ، ناہید فردوس صاحبہ بھی کہہ رہی ہیں ریئلی انفارمیٹیو۔ تو انشاءاللہ کافی سارے لوگ ابھی جڑے ہیں، اور جڑیں گے بھی، تو اس سے پہلے کہ پھر ہم آگے پروگرام بڑھائیں، میں آپ سے ریکویسٹ کروں گی کہ ماشاءاللہ آپ نعت سے آغاز کریں۔ صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد صلی علی بدر پوشا صلی علی محمد۔ ایسا کوئی محبوب نہ ہوگا، نہ کہیں ہے بیٹھا ہے چٹائی پہ مگر عرش نشیں ہے، اے شاہ زمن اپنی زیارت کا شرف دے، اے شاہ زمن اپنی زیارت کا شرف دے،
बेताब जबी है और तू चाहे तो हर शब हो मिसाले शबे असरा अगर तू चाहे तो हर शब हो मिसाले शबे असरा क्योंकि तेरे लिए दो चार कदम अर्श बरी है तेरे लिए दो चार कदम अर्श बरी है दिल गिरिया कुनाया न दे सूए मदीना या रसूल अल्लाह मेरा दिल गिरिया कुनाया न दे सूए मदीना आज़म तेरा अंदाज़े तलब कितना हंसी है आज़म तेरा अंदाज़े तलब कितना हंसी है बैठा है चटाई पे मगर अर्श नशी है ऐसा कोई महबूब न होगा न कहीं है जज़ाकल्लाह माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत आवाज़ है आपकी और माशाल्लाह कलाम भी बहुत खूबसूरत पढ़ा है आपने बहुत बहुत शुक्रिया बहुत ही अच्छा था तो वकार भाई आप कुछ कहना चाहेंगे जी बिल्कुल माशाल्लाह बहुत आला कलाम पढ़ा इन्होंने और महफिल को खूब रंग दे दिया। हम बात कर रहे थे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र की, तो अल्लाह ताला ने जैसे कुरान पाक में फरमाया वरफ़ाना लका ज़िक्र, ऐ नबी हमने तुम्हारे जिक्र को बुलंद कर दिया। और फिर एक हदीस में इसका इस तरह जिक्र आता है कि ये इब्न हब्बान की सही में ये हदीस है कि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ़ लाए और फरमाने अर्ज़ करने लगे कि या रसूल अल्लाह मैं आपके लिए आपके रब का पैगाम लाया हूँ कि वो फरमाता है कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप बताइए कि मैंने आपका जिक्र कैसे बुलंद किया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ताला ही बेहतर जानता है। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया अल्लाह ताला फरमाता है कि या हबीब
जब भी मेरा जिक्र होगा तो हमेशा मेरे साथ आपका भी जिक्र होगा। तो जिक्र सुभान अल्लाह। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र का ये सवाल ही पैदा नहीं होता कि मुसलमान अल्लाह ताला का जिक्र करें और फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र ना करें। और माशाल्लाह हमने महफिल का जिस तरह रंग बन गया है, मैं चाहूँगा कि हम बातों का दौरानिया थोड़ा कम रखें और फ़खर भाई से कहें कि अब एक पंजाबी कलाम हमें पेश करें। जी जी बिल्कुल। ओ रांझण ने रंग लायो नी मैनू, रांझण ने रंग लाया। ओ मैं रुलदी फिरदी सा मैनू, रांझण ने रंग लाया। ओ मैं डुबदी ਜਾਂਦੀ ਸਾਂ ਮੈਨੂੰ ਸੈਯਦਾਂ ਆਣ ਬਚਾਇਆ। ਰਾਂਝਣ ਨੇ ਰੰਗ ਲਾਇਓ ਨੀ ਮੈਨੂੰ, ਰਾਂਝਣ ਨੇ ਰੰਗ ਲਾਇਆ। ओ रांझण में वली पायो छाती, छाती पाके लायो छाती। रांझण में वली पायो जाती, जाती पाके लायो छाती। गैर दा वहम मुकायो नी मैनू, रांझण ने रंग लाया। ओ रांझण मेरा रांझण मेरा कमली वाला, सब नबियां तो अरफों रांझण मेरा कमली वाला, सब नबियां तो अरफों वाला। ताहा छतरे सोहायनी मैनू, रांझण ने रंग लाया। तक तक रोने दिल नहीं रजदा, तक तक तेनू दिल नहीं रजदा, तेरे दम नले ए बेला सजदा, तेरे दम नले बेला सजदा। बेला पुर बनायो नी मैनू, रांझण ने रंग लाया। ओ मैं डुबदी जांदी सां मैनू सैयदां आण
بچا کل جہانے فداراں دے تو پوچھ پوچھ آپ خدا راں دے تو کل جہان فداراں دے تو پوچھ پوچھ آپ خدا راں دے تو رانجھا آپ بنایو نی مینوں رانجھن نے رنگ لائے رانجھن دا رنگ روپ نرالا او یاسین مزمل والا رانجھن دا رنگ روپ نرالا او یاسین مزمل والا بشری چولا پایونی مینوں رانجھن نے رنگ لائے او میں رل دی پھر دی ساں مینوں رانجھن یار بچایا نی مینوں میں جی کو جی نوں آکے رانجھن نے رنگ لائے میں جی نکمی نوں آکے رانجھن نے رنگ لائے. جزاک اللہ. بہت ہی اچھا خوبصورت کلام اور ماشاءاللہ جیسے آپ پڑھتے ہیں یہ گاڈ گفٹڈ ہی ہے ماشاءاللہ کہ اتنا خوبصورت انداز سے آپ پڑھتے ہیں کہ ایک سما بن جاتا ہے. تو بہت بہت شکریہ آپ کا. اور دوسرا بھی میں یہ جب آپ پڑھ رہے تھے تو میرا بڑا دل چاہ رہا تھا میں پوچھوں کہ آپ نے جو نعت پڑھنا شروع کیا تھا تو کیا بچپن سے ہی شروع کر دیا تھا؟ ہاں، سب سے پہلے تو میں A1 ٹی وی کا بہت شکر گزار ہوں کہ ایک وقار شاہ صاحب یہ اس بات کو بخوبی جانتے ہیں کہ یہ دلی دل میں اور اندر ہی اندر ہم بہت عرصہ دراز سے ہم لوگ یہ سارے کمروں میں بیٹھ کے دوست احباب کے ساتھ محفلیں کر کے اور ایک کاوش جو ہے وہ کئی سالوں کی ایک کاوش ہے. شاہ صاحب جو چند لوگ اس میں سر فہرست ہیں ان میں سے شاہ صاحب ہیں کہ جو ان کی کاوش جو ہے یہ آج رنگ لا رہی ہے. تو میں سب سے پہلے تو مبارکباد دینا چاہوں گا A1 ٹی وی کو اور اس کی انتظامیہ کو کہ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر جو ہے وہ پورے آسٹریلیا میں، نہ کہ میلبرن میں، پورے آسٹریلیا میں، پوری دنیا میں اس طرح سے اجاگر کر رہے ہیں. تو جہاں تک سوال ہے میرا اور نعت خوانی کا، جی میں بچپن سے ہی نعت پڑھ رہا ہوں. میرے والد صاحب جو ہیں پاکستان میں وہ بھی نعت پڑھتے ہیں، تو ہمارا نعت کے ساتھ ایک کہہ لیں کہ خونی رشتہ ہے. اور پاکستان میں مجھے کچھ زیادہ عرصہ تو نہیں رہا، میں اپنی اسٹڈی کرنے کے فوراً بعد ہی میں اوورسیز ہوں کچھ جاب کے سلسلے میں، اور پچھلے 9-10 سال سے یہاں میلبرن میں رہ رہا ہوں. تو جو بھی جتنا بھی قلیل عرصہ مجھے تھوڑا سا موقع ملا، میرے استاد محترم جناب سید منظور الکنین شاہ صاحب جو کہ واقعات سے ہیں، پاکستان میں جو لوگ نعت خوانی کو جانتے ہیں اور جو لوگ یہ ذوق رکھنے والے ہیں ان کا نام کسی بھی تعارف کا محتاج نہیں ہے. مجھے جو بھی قلیل عرصہ ان کی شاگردی میں ملا، میں نے ان کو سن کے جو ہے اپنے آپ کو اس قابل بنایا ہے کہ میں ناقص ہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت جو ہے وہ پڑھ سکتا ہوں.
اور یہاں پہ بھی ہم لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ نعت جو ہے وہ اللہ کرے کہ ایسے جذبے اور ایسے جذبہ ایمانی کے ساتھ سارے چینل جو ہیں وہ بھی کام کریں، بیکاز فائنینشلی ہی ہم نے سب کچھ دنیا سے کچھ اور بھی ساری چیزیں ہیں بحیثیت مسلمان جو ہم نے اپنے ساتھ لے کے جانی ہے. تو میرے خیال میں یہ کاوشیں بھی انہی میں سے کچھ حصہ ہیں. تو جہاں تک یہاں پہ نعت پڑھنے کا سوال ہے، تو یہاں پہ جب بھی یہ موقع ملتا ہے، جب بھی ہم اپنی محفلیں جو ہیں مختلف گھروں پہ یا اپنے کبھی کبھار تو ہم لوگ اپنے ساتھ بس نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضری لگوانے کے لیے ہم لوگ ایک دوسرے کے ساتھ فون کر کے بھی ایک دوسرے کو نعتیں سناتے رہتے ہیں. تو اگین تھینک یو ویری مچ کہ یہ جو اللہ پاک آپ کی یہ جو کاوش ہے، آپ کا یہ جو جذبہ ہے، اس کو اور بڑھائے اور اللہ پاک اس میں کثیر التعداد برکت عطا فرمائے. جی بہت بہت شکریہ، آپ نے بڑے اچھے الفاظ استعمال کیے ہیں، بہت بہت شکریہ. وقار بھائی جانتے ہیں ہم نے بس ایک انیشیٹو لیا تھا، اللہ میاں نے خود ہی اس میں رنگ بھرتے گئے، اور یہ کہ آپ جیسے لوگ جڑتے گئے ہیں اور ماشاءاللہ بس سلسلہ یہاں تک پہنچ گیا. لیکن یہ کہ اگر ہماری اس اقدام سے کسی نے بھی کچھ سیکھا ہو یا یہ کہ کوئی بھی نیکی کا پیغام پھیلایا گیا ہو تو میرا خیال ہے ہمارے لیے سعادت ہے. اور ہمارے تمام آپ جیسے گیسٹ جو ہیں ان کی بڑی مہربانی ہے کہ انہوں نے ہمیں ٹائم دیا. اور پھر وقار بھائی کا بہت بہت شکریہ ہے کہ وہ ہمیشہ ہر پروگرام میں چار لگا دیتے ہیں ماشاءاللہ. اچھا ایک بات اور جو اس سے پہلے کہ آپ اگلی نعت کی طرف جائیں یا آگے وقار بھائی سے بات کریں، ایک بات اور میں پوچھنا چاہتی ہوں. اچھا یہاں پہ کئی لوگ ہیں ظاہر ہے جو اس طرح چاہتے ہوں گے کہ نعت کو بھی لے کر چلے آگے. ماشاءاللہ کئی لوگ ہیں جو پڑھنا چاہتے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں قصیدہ گوئی کرنا چاہتے ہیں. تو آپ کیا کہتے ہیں اگر کسی نے اس نعت کی طرف جانا ہے تو ان کے لیے کیا ضروری ہے؟ جذبہ تو چاہیے ماشاءاللہ. جہاں تک جیسے میں نے آپ سے پہلے ذکر کیا کہ نعت خوانی جو ہے وہ میری زندگی میں اور میرے پورے خاندان کی زندگی میں ایک مطلب جس نعت پڑھنے سے کچھ بہت زیادہ ہے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو محبت اور عشق کا سوال ہے، یہ ایسے ہی ہے جیسے جسم میں روح ہے. اور بحیثیت مسلمان ہونے کے ناطے جب تک یہ جذبہ نہیں ہے، اب میرا یہ ناقص رائے ہے کہ انسان جو ہے نا اس کو بہت زیادہ محنت کی ضرورت ہے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ جو نعت خوانی ہے، ظاہری بات ہے یہاں جو بھی لوگ آتے ہیں اس کنٹری میں اپنی اسٹرگل اور تگدو کرتے ہیں کہ کچھ یہاں پہ رہیں تو کچھ ریزیڈنٹ بن جائیں، تو اللہ پاک نے کرم کیا ہے. تو اب چونکہ وقت کے ساتھ انسان کے جو معمولات ہیں اور معمولات زندگی جو ہیں وہ بھی بدلتے رہتے ہیں، تو انشاءاللہ ابھی شاہ صاحب سے میری بات ہو بھی رہی تھی کہ انشاءاللہ بہت ہی نیئر فیوچر میں ہم کوئی ایسا بنائیں گے جہاں پہ سارے نعتان مل کے جو ہے وہ کام کر سکیں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کا جو پرچار ہے وہ جہاں جتنا ہماری توفیق کے مطابق جتنا ہم سے ہو سکتا ہے ہم زیادہ سے زیادہ کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اس کار خیر میں شامل کریں. جی ماشاءاللہ یہ تو بڑا اچھا جذبہ ہے، اور اللہ کرے جلد از جلد آپ نے جو اقدام کہا ہے وہ ہو جائے انشاءاللہ. ہمارے لیے آپ کے پاس کمنٹس ہیں. ناہید ضیاء صاحبہ کہہ رہی ہیں ماشاءاللہ، ناجیہ علی کہہ رہی ہیں ماشاءاللہ ویری بیوٹیفل کلام، ریئلی لائک ٹوڈیز پروگرام، کیپ ڈوئنگ گڈ ورک A1 TV. تو تھینک یو سو مچ ناجیہ علی. اور ماشاءاللہ آپ کا واقعی کلام بڑا خوبصورت تھا بھی اور آپ نے پڑھا بھی بہت اچھا. اس کے ساتھ ہی میں وقار بھائی سے کہوں گی کہ وقار بھائی آج کے حوالے سے جیسے کہ درود و نعت اور انہوں نے بھی کہا کہ اس طرح کی محفلیں ہوتی رہنی چاہیے، میں چاہوں گی کہ آپ بھی اپنی کچھ رائے دیں. جی بالکل، فخر بھائی نے بڑی اچھی طرح اس بات کا اشارہ کیا، اور ہم اپنے گھر میں اور مختلف ایونٹس آرگنائز کر کے، میری تو ہمیشہ سے پچھلے 10 سال سے یہ کوشش رہی ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ تمام نعت خوان جو ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ثنا خوان ہیں، وہ اکٹھے ہو کر ایک مشترکہ پلیٹ فارم سے کریں. اور الحمدللہ میں اگر اپنی کوئی سعادت سمجھتا ہوں تو وہ یہی ہے کہ پچھلے 10 سال میں ایسا ماحول پیدا کرنے کے لیے کوشش کرتے رہے ہیں اور ایسے مواقع بھی کرتے رہے ہیں جس میں یہ فخر بھائی خود گواہ ہیں کہ میلبرن اس لحاظ سے بڑا خوش قسمت شہر ہے کہ اس میں ہمارے پاس ایک سے ایک بڑھ کر نعت خوان ہیں، اور الحمدللہ سب نے یہاں پر ہدیہ نعت پیش، اور بین الاقوامی طور پر بھی ہمارے پاس مہمان ثنا خوان بھی تشریف لاتے رہے، جیسے
ہمارے پاس الحاج قاری سید فصیح الدین سہروردی صاحب ہر سال تشریف لاتے ہیں. اس سال سید ریحان قادری صاحب بھی تشریف لائے تھے تو کووڈ-19 کے معاملات ہو گئے اور ان کا پروگرام یہاں نہ ہو سکا, اور ایک نجی ملاقات کے بعد وہ ہم سے ان کو واپس جانا پڑا. تو ہماری تو پوری کوشش ہی زندگی کا مطمع نظر ہی یہ رہا ہے کہ فروغ نعت, اور کیونکہ دیکھیں نعت کا جو سلسلہ ہے یہ آج کا سلسلہ نہیں ہے, بلکہ یہ 14 صدیوں سے بھی پہلے کا سلسلہ ہے. سب سے پہلے حضرت ابو طالب علیہ السلام نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت کہی, اور بلکہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بہت چھوٹے بچے تھے اور اس وقت مدینہ میں مکہ میں جب قحط سالی تھی, خشک سالی تھی, تو وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ دے کے نعت بارش کی دعا کیا کرتے تھے, اور پھر جب بارش ہو جاتی تو آپ پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں نعتیہ اشعار کہا کرتے تھے. اس کو قصیدہ وہ لام کے قافیے پر ہے تو قصیدہ لامیہ کہتے ہیں, اور پھر بعد میں جناب ابو طالب اس قصیدے پر اور بھی پھر اس وزن پر اور نعتیں لکھتے رہے. تو سب سے پہلا آپ نے جو اشعار کہے تھے ان کا مفہوم یہ تھا کہ اے سفید چہرے والے, تمہارے چہرے کے نور اور رونق سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں بارش سے نوازا ہے, اور تمہارے چہرے سے بنو ہاشم جو ہیں وہ ہمیشہ جب بھی پریشانی میں ہوتے ہیں تمہاری طرف تکتے رہتے ہیں. وہ اس طرح کے کچھ اشعار تھے. اور پھر جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بعد میں اعلان نبوت کر دیا اور پھر ان کے مخالفت کا سلسلہ شروع ہوا, تو اس وقت بھی جو ہے جناب ابو طالب نے کچھ نعتیہ اشعار کہے جن کا یہ اس طرح سے تھا, واللہ لن یصلوا علیک بجمعہم حتی وسد فی التراب دفینا, اے میرے پیارے قسم رب کی وہ جماعت لے کر بھی تجھ تک نہ پہنچیں گے جب تک مجھے مٹی میں دفن نہ کر دیں. اور پھر کہا میرے پیارے تو اپنا کام کر, تنگی نہیں تجھ پر, تو خوشحال رہے, آنکھیں ٹھنڈی کر, بھروسہ رکھ سدا مجھ پر. تو جناب ابو طالب کی زندگی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کرتے ہوئے اور آپ کی شان بیان کرتے ہوئے گزری. اور پھر جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان نبوت کیا اور بعد میں باقاعدہ طور پر مسجد نبوی کی تعمیر ہو گئی ہجرت مدینہ کے بعد, اور پھر کفار جب سخت کلمات ادا کیا کرتے تھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دل آزاری ہوتی تھی, تو پھر جناب حسان بن ثابت جو ہیں وہ بارگاہ رسالت کے پہلے آتھورائزڈ نعت خان تھے, اور ان کو یہ شرف حاصل ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کو اپنے ممبر پر جگہ دیتے تھے. آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نیچے تشریف رکھتے تھے اور جناب حسان بن ثابت کو ممبر پر کھڑا کرتے تھے کہ وہ شان رسالت بیان کریں. تو نعت خوانی کا تو اتنا اونچا مرتبہ ہے, اسی وجہ سے ہم تو جناب ساری عمر نعت خوانوں کی خدمت کرتے آخر سمجھتے ہیں کہ نعت خوانی میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کرتے گزرے. خدا کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے, ہمیں ہو ایسی زباں خدا نہ کرے. تو ہمارا تو مطمع نظر یہ ہے. فخر بھائی نے اگر کوئی کلام پیش کرنا ہے, آخر میں نے آپ سے سلام سننا ہے, کوئی مختصر کوئی کلام بھی اگر آپ نے کوئی اور تیار کیا تو وہ پیش کریں, پھر میں سلام کی طرف لے کے جاؤں گا. ٹھیک ہے, میں حضرت علی کا جو یوم شہادت ہے وہ کچھ دن پہلے ہی گزرا, تو اسی سلسلے میں جی ہم نے پروگرام کیا. جی بسم اللہ. منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے, جس سمت دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے, منظر فضائے دہر میں مرحب تو نیم ہے سرے مقتل پڑا ہوا
مذہب دو نیم ہے سرے میں کل بڑا ہوا گھوڑے پہ ہیں حسین نظارہ علی کا ہے گھوڑے پہ ہیں حسین نظارہ علی کا ہے منظر فضائے دہر میں تم دخل دے رہے ہو عقیدہ کے باب میں تم دخل دے رہے ہو عقیدہ کے باب میں دیکھو یہ معاملہ ہمارا علی کا ہے دیکھو یہ معاملہ ہمارا علی کا ہے منظر فضائے دہر میں دنیا میں اور کون ہے اپنا بجز علی دنیا میں اور کون ہے اپنا بجز علی ہم بے کسوں کو ہے تو سہارا علی کا ہے ہم بے کسوں کو ہے تو سہارا علی کا ہے منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے جس سمت دیکھتا نظارہ علی کا ہے جزاک اللہ ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت کلام اور اگین آپ نے پڑھا بھی بڑا ہی خوبصورت ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ اور یہ کہ آج کی جو محفل درود و نعت ہے اس کا مزہ دوبالا ہو گیا ہے ماشاء اللہ اور اتنے خوبصورت کلام اور ایمان آئی تھنک وقار بھائی بھی ایگری کریں گے میرے ساتھ کہ اس طرح کے جب کلام آپ سنتے ہیں یا اس طرح کی جب ظاہر آواز میں آپ اس طرح کی نعت سنتے ہیں تو میرا خیال ہے وہ دل پر اثر کرتی ہے اور ایک طرح سے آپ کا ایمان تازہ ہوتا ہے جی جناب حسان بن ثابت کا میں نے ذکر کیا تو ان کا سورہ آفاق کی قطع ہے وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءِ خُلِقْتَ مُبَرًّا مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ کہ میری آنکھ نے آپ جیسا حسین و جمیل آج تک نہیں دیکھا اور دیکھتا بھی کیسے کہ کسی عورت نے آپ جیسا حسین و جمیل پیدا ہی نہیں کیا
सुभान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर किस्म के ऐब से पाक पैदा किए गए हैं। मेरा तो विजदान ये कहता है कि आप ऐसे पैदा किए गए हैं जैसे आप चाहते थे पैदा हों। तो आज तक कल तो छोटी छोटी बात पर फतवे लग जाते हैं, ये उनके सरकार के सामने अशार उन्होंने पेश किए। और अब अगर हम जो है ना, हमारा वक्त काफी हो गया, मजा तो बहुत आ रहा है, तो हम जी सलाम जी की तरफ चलें। तो सबसे पहले जो जी एक वकार सलाम जो भाई, है, आपसे इजाजत लेके बस एक या दो कमेंट लेना चाहती हूँ मैं। जी जी अ, जी जी अगर आप दे दें। बड़े जी अरसे जी के बाद हमारे हमारे रेगुलर व्यूअर भी हैं और मेरे बड़े अच्छे भाई भी हैं, उनका कमेंट आया तो मैं एक तो वो ज़रूर लेना चाहती हूँ। तैमूर साजिद बिल्कुल साहब हैं, वो कह रहे हैं माशाल्लाह ग्रेट नात ख्वान फ़खर भाई, नो डाउट, इसमें कोई शक नहीं है। माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत कलाम पढ़ते हैं आप फ़खर भाई, अल्लाह मियाँ आपको इसी तरह ज़िंदगी से दे। और साथ में ही तैमूर बिल्कुल भाई कह नूर रहे हैं भाई कि का बहुत वकार शुक्रिया। भाई एंड A1 टीवी ग्रेट प्रोग्राम। तो तैमूर नहीं नहीं, साजिद साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका, बड़े दिन से मैं आपको मिस कर रही थी, आपके अच्छे अच्छे कमेंट्स मिस कर रही थी। तो यू आर बैक, आई एम रियली हैप्पी। आपकी नहीं, इंकरेजमेंट का, आपके अल्फाज का बहुत शुक्रिया। तैमूर भाई हमेशा हमारी हौसला अफजाई करते हैं। एटलीस्ट जी जो है ना, जी मैं तो देखता हूँ रेगुलरली हमारे मेरे प्रोग्राम में हमेशा कमेंट करते हैं। तैमूर भाई, इट जी जी मीन्स अ लॉट कि जब जी आपकी फील्ड के बंदे जब आपको अप्रिशिएट करते हैं तो आपको ज्यादा खुशी होती है। तो मैं जी अर्ज कर जी रहा था कि सबसे पहले इमाम जैनुल आबदीन ने सलाम लिखा, ये उसी की वजन पर मुख्तलिफ सलाम लिखे जा रहे हैं। उसके बाद तो जो जौन सा भी फिर वो कुछ करना चाहे, मैं जनाब इमाम इमाम जैनुल आबदीन जो हमारे जद अमजद भी हैं सादात के, जी उनका जी जो सलाम था उसका शेर था, इन निलती या रिह सबा यौमन इला अर्दिल हरम बल्लिग सलामी रौदतन फीही नबी अल मुहतरम। फिर इस पर नसीमा जानिब बथा गुजर कौन भी लिखा गया। यानी इमाम जैनुल आबदीन का शेर का मतलब है कि ए हवा, अगर तुम्हारा गुजर कभी उस पाक सरजमीन पर हो जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोजा है, तो वहां मेरा सलाम कहना। ये आपने जब आप कैद थे जो है मुखालफीन के, तो वहां पर वो जो शाम में बैठ के ये सलाम लिखा और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुद सुनाया। और फिर हमारा बहुत मशहूर सलाम है, सबा मुस्तफ़ा से कह देना गम के मारे सलाम कहते हैं। तो फखर बिल्कुल भाई हमेशा ये पढ़ते होते हैं। तो भले जौन सा भी वो इस वजन पर चाहे सलाम पेश करना, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में पहले भी पेश कर चुका है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब मुझ पर दरूद सलाम पढ़ा जाता है आम दिनों में, तो अल्लाह ताला ने फरिश्ते अपॉइंट किए हैं जो वो दरूद सलाम मुझ तक पहुंचाते हैं। और जुमे के दिन अगर दरूद सलाम पढ़ा जाए तो वो मुझ तक मैं खुद सुनता हूँ और उसका जवाब देता हूँ। तो हम अपना सलाम सब मिलकर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश करें। और जो है मैं चाहूंगा फखर भाई काम करें, अगर बहन ने कुछ कहना है तो आप कहें, कुछ कमेंट्स पढ़ने हैं। जी जी और फिर एंड नहीं, में मेरा ख्याल है हम कमेंट ले चुके हैं। असमीर साहब कह रहे हैं कि माशाल्लाह नाइस, रहमत भरी महफिल है। असमीर भाई बहुत बहुत शुक्रिया। ये अदनान मीर भाई हैं, आपका इस तरह के कमेंट्स का बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच अदनान भाई। उम्मीद है आपका रमज़ान अच्छा गुजरा होगा और इस तरह के अच्छे अल्फाज का बहुत शुक्रिया। तैमूर भाई का एक और कमेंट आया है, आई ऑलवेज वॉच ऑल द ट्रांसमिशंस ऑफ A1 टीवी, मिस्टर एंड मिसेस सुमेर आर डूइंग अ ग्रेट जॉब विद सो मेनी ग्रेट प्रोग्राम्स, माशाल्लाह, थैंक यू सो मच। एक दो दिन आपके कमेंट नहीं आए थे तैमूर भाई, तो मैं मिस कर रही थी ना, इसलिए मैंने सोचा आपको कह दूं कि एक भी दिन आपने ना नागा नहीं करना वरना रोल कॉल कैसे लगेगी और इसी तरह अदनान भाई भी मेरे बड़े अच्छे भाई हैं, बहुत शुक्रिया आपका। और सारे लोगों का, सारे व्यूअर्स का, जो भी देखते हैं प्रोग्राम पसंद करते हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। आज की हमारी ये छोटी सी काविश भी यही थी। माशाल्लाह रमज़ान है, पूरे साल हम सारे काम करते रहते हैं, ये रमज़ान एक ऐसा महीना है जो रहमतों से भरा है। तो आप लोगों के तवज्जुद से, आप लोगों की वजह से ही इस महफिल में इतनी सारी जो अल्लाह मियाँ की रहमतें हैं उसे समेटने का मौका मिला हमें भी, और उम्मीद है हमारे साथ जितने व्यूअर्स थे जुड़े हुए उन्हें भी मौका मिला होगा। और इसके साथ ही माशाल्लाह मैं चाहूँगी, फखर भाई आपको बताएंगे कि ये जी जी ऑफ कैमरा मुझे बता रहे थे कि ये कितनी बाकायदगी से हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं। और मैं चाहूंगा वो अपनी जुबान से बताएं, मगर कमेंट इन्होंने नहीं किया कि वो हमारे कई दफा हमारे नाज़रीन जो हैं वो इतने इन्हमाक से हमारी बात सुनते हैं। मुझे ये बड़ी खुशी है कि हमारा मैसेज गोइंग थ्रू। वो आप खुद बताएं अपनी जुबान से जी, किस तरह आप, मेरा तो दिल खुश कर दिया आपने कि जो हमारा मकसद है कि बच्चों को सिखाना। तो जी जी फखर भाई जो है वो बताएंगे। जी जी, मतलब बात तो इसी तरह है कि अगर टॉपिक के ऊपर ध्यान से बातें सुन रहे हैं तो मैं शाह साहब को मैं बता रहा था कि आपका जब प्रोग्राम हो रहा होता है तो आप
कुरान मजीद से जो हवाले दे रहे होते हैं, मैं अपने बच्चों को बिठा के वो दिखा रहा होता हूँ और फिर मैं उनको बोल रहा होता हूँ कि जो जो आज ये बातें बोलेंगे मैं आप लोगों से बाद में पूछूंगा भी, तो आप इनको गौर से देखना और गौर से सुनना। तो अब माशाल्लाह। गौर से सुनना देखना तो आई थिंक इसी इस्ना में हमसे वो कमेंट्स वगैरह भी नहीं हो पाते, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है। लेकिन ये बहुत अच्छी बात है, ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव है, क्योंकि हमारा मकसद जो अपनी इस्लाह करना तो है ही, लेकिन हमारी जो आने वाली नस्ल है उसकी इस्लाह करना हमारे ऊपर लाजिम व मलजूम है, क्योंकि हम नहीं होंगे तो हमारे बाद। तो अल्लाह पाक जारी व सारी रखे। ये फैज का जो सिलसिला शुरू हुआ है इस मेलबर्न सिटी से, और ये जो लोग वसीला बन रहे हैं, अल्लाह पाक इनकी उम्रों में बरकत दे, और जितने भी नाजरीन हैं देखने वाले उनको भी माह रमजान जो है, जो सच्चे मुसलमान हैं, जब अलविदा होता है तो उनको थोड़ा दुख भी आता है कि एक चीज सारे मुसलमान ये नोट कर रहे होंगे घर में बैठे हुए भी, कि जो कोविड-19 है इट इज जस्ट ऑन आउट ऑफ द वॉल्स। जैसे ही आप मुस्लिम घर की वॉल्स के अंदर होते हैं तो अल्लाह पाक के हुजूर के सदके में और इस रमजान के सदके में किसी को ये फील नहीं होता कि हमारे घर में रमजान नहीं है या रोजे नहीं है। सहरी में वही मजा है, वही लुत्फ है, वही रहमतें और बरकतें हैं, इफ्तार में वही मजा है, वही लुत्फ है। तो अल्लाह पाक, ये भी अल्लाह पाक की तरफ से है। हम सारे मिलके जो है अब एक दूसरे का साथ देकर इसका मुकाबला करें और अल्लाह के हुजूर जो है वो गिड़गिड़ा के रोएं। जिसको नहीं आंसू आते वो रोने वाला मुंह बना दे। पता नहीं किसी का रोने वाला मुंह जो है किसी के हजार आंसुओं से ज्यादा बेहतर हो। तो बस हम अल्लाह पाक से दुआ करें कि अल्लाह पाक हमें और सबको इस आफत से, इस मुसीबत से बचाए भी, और अल्लाह पाक इसके खिलाफ जो इंसानियत जो इंसान काम कर रहे हैं अल्लाह पाक उनको सुरखरू भी करे और कामयाबी भी दे। तो मैं जी आप बोले। जी ना, मैं इसी आपके A1 टीवी के तवस्सुल से ही सारे जो नाजरीन हैं, जो सामीन हैं, उनको अलविदा रमज़ान भी और एडवांस में जो ईद मुबारक है वो भी जो है कहता चलूँ। तो अपने आप का ख्याल रखें, जो भी ज़रूरी हिफाजती इक़दामात हैं उनका ख्याल ज़रूर रखें। बल्कि हैसियत मुसलमान, जब हम मुसलमान हैं तो नबी सल्लम ने तो 1400 साल पहले ही इन सारी बीमारियों का इलाज बता दिया था कि जो इंसान 5 वक्त में वुजू करता है, अपने नाक में पानी डालता है, अपने मुंह में पानी डालता है, किसी जरासीम की मजाल ही क्या है कि इंसानी बल्कि मुसलमान के जिस्म में चला जाए। तो साइंस को भी हम मद्देनजर रखें, क्योंकि हमने एजुकेशन को भी साथ में लेके चलना है। लेकिन यह है कि इश्क़ मुस्तफ़ा जो उसका फैज़ है उसको भी एक बार जो हम लोग हैं उसको जरा खोल के तो देखें। जो भी हमारे जो नाक़िस काविश है, जो भी जितना भी हमसे हो सकता है देखें तो सही। इंशाल्लाह फैज ही फैज है नबी के फरमान में और नबी की सीरत में, जो मॉडर्न लाइफ को भी अकोमोडेट करता है और अपने रूह और रूह की तस्कीन के लिए भी बहुत जरूरी है। जी, बड़ी खूबसूरत बात की आपने फ़खर अब्बास साहब। वकार भाई, आपकी इजाज़त से बस एक कमेंट लेना चाहूँगी नोमी मुगल साहब का। वो कह रहे हैं माशाल्लाह माशाल्लाह, मे अल्लाह एक्सेप्ट योर एफर्ट्स एवरीवन, जज़ाकल्लाह। नोमी मुगल साहब, आपकी बहुत बहुत शुक्रिया और बेशक इंशाल्लाह। अच्छा जी, बिल्कुल ज़रूर इंशाल्लाह, अगर ये नात पढ़ते हैं तो ज़रूर आगे आएँ और हमारा प्लेटफॉर्म सब लोगों के लिए है, तो आप ज़रूर इंशाल्लाह वेरी सून हम देखना चाहेंगे आपको। अल्लाह ताला जल्द जल्द इनको जो है ना बाकी फैमिली में लेकर आए, अपनी इमीडिएट फैमिली तो इनके साथ है, बच्चे इनके साथ हैं, मगर इनके बहन भाई अल्लाह ताला इनको जल्द अज जल्द जो हम में लेकर आए। और जैसे फखर भाई फरमा रहे थे तो मैं उसमें यही कहूंगा, ये सब तुम्हारा करम है, अल्लाह से बात अब तक बनी हुई है। फखर भाई बिल्कुल जी, बस अब इस प्रोग्राम का हमारी तरफ से, मेरे और वकार भाई की तरफ से अल्लाह हाफिज आज के प्रोग्राम के लिए। और इंशाल्लाह हम अपने आज के प्रोग्राम का इख्तिताम जो है आपके फखर अब्बास साहब आपके कलाम से करेंगे, जो आप सलाम पढ़ने जा रहे हैं। तो अल्लाह हाफिज जी। सबा मुस्तफा से कह देना, गम के मारे सलाम कहते हैं, याद करते हैं आपको शामों सहर, दिल हमारे सलाम
سلام کہتے ہیں، یاد کرتے ہیں آپ کو شام سحر، دل ہمارے سلام کہتے ہیں۔ اللہ اللہ حضور کی باتیں، اللہ اللہ حضور کی باتیں، مرحبا رنگ و نور کی باتیں، چاند جن کی بلائیں لیتا ہے، چاند جن کی بلائیں لیتا ہے، اور ستارے سلام کہتے ہیں۔ اے صبا مصطفیٰ سے کہہ دینا، غم کے مارے سلام کہتے ہیں۔ اللہ اللہ حضور کے گیسو، اللہ اللہ حضور کے گیسو، مرحبا رنگ و نور کے گیسو، اللہ اللہ حضور کے گیسو، مرحبا رنگ و نور کے گیسو، چاند جن کی بلائیں لیتا ہے، اور ستارے سلام کہتے ہیں۔